बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान खालिद शमील और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, 7 अप्रैल और 11 अप्रैल बड़ी अहम तारीख़ें हैं और इन दो तारीख़ों में अगले पाकिस्तान के सियासी सेटअप के हवाले से बड़ी चीज़ें खुलकर वाज़ेह हो जाएंगी। और बाज़ सियासी मुबस्सिरीन तो ये कह रहे हैं कि 7 अप्रैल की तारीख़ आर या पार का फ़ैसला करेगी, जब पाकिस्तान की सियासी और मिलिट्री लीडरशिप जो है वो मिल बैठेगी अंडर द अम्ब्रेला ऑफ नेशनल सिक्योरिटी कमेटी। और इसके अंदर यकनुकाती एजेंडा है जो ऑन टेबल एजेंडा करार दिया गया है। अभी इस एजेंडे को ओपन नहीं किया गया और ये जो इनविटेशन है उसमें कोई एजेंडा नहीं है। जब सब इकट्ठे बैठेंगे उसी वक्त जो मामलात हैं उनके ऊपर बातचीत की जाएगी और उसी वक्त वो सामने लाए जाएंगे एजेंडा के नुकात क्या है। लेकिन जो हुकूमती हल्के हैं उनका ये कहना है कि इसका यकनुकाती एजेंडा सुप्रीम कोर्ट का फैसला, पंजाब केपी में इलेक्शन और मुस्तकबिल की हिकमत अमली जो है वो इसमें ज़ेर गौर आएगी। और फिर उसके बाद ये फैसला होगा कि अस्करी जो लीडरशिप है उसका मूड देखा जाएगा, उनकी तजावीज़ देखी जाएंगी, उनसे मशावरत की जाएगी। पॉलिटिकल लीडरशिप अपना जो माइंड है, अपना जो फैसला है वो शेयर करेगी। और बिलखसूस जो कौमी असम्बली ऑफ पाकिस्तान के अंदर 2 करारदादें मंजूर की गई और इन 2 करारदादों में सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के साथ खुला महाजराई दिखाई देती है। जो दूसरी करारदाद मंजूर हुई है 6 अप्रैल को, ये ना सिर्फ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के ख़िलाफ़ फैसले के ख़िलाफ़ उसको मुस्तरद करने की करारदाद है, बल्कि इसको जो सियासी मुबस्सिरीन है, जो पार्लिमानी माहिरीन है, वो इसको सुप्रीम कोर्ट पर खुला हमला करार दे रहे हैं पार्लियामेंट का। और ये कहा जा रहा है कि पार्लियामेंट का जो जुज़वी हमला कहा जाए, जुज़वी पार्लियामेंट का हमला बल्कि कहा जाए, क्योंकि बहुत से लोगों का ख्याल है कि ये पार्लियामेंट जो है कि ये मुकम्मल नहीं है, इसके अंदर एक सबसे बड़ी जमात जो पाकिस्तान की है वो शामिल नहीं है। इसलिए ये महज जो हुक्मरान इत्तेहाद है ये उनकी करारदाद है और इस करारदाद पर भी 42 अरकान असम्बली के दस्तखत हैं। और अगर ऐवान के अंदर उस वक्त मौजूद अरकान की तादाद देखी जाए, गिनती की जाए, तो फिर भी वाज़ेह हो जाएगा कि कितने लोग जो हैं कि वो इस करारदाद के हक़ में और कितने मुखालफत में थे। बहरहाल करारदाद में 3 बड़ी बातें जो हैं कि एक तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के 3 रुकनी बेंच के फैसले को मुस्तरद किया गया, दूसरा ये मुतालबा किया गया कि ये फुल कोर्ट बनाई जाए, और तीसरा ये फेडरल कैबिनेट और प्राइम मिनिस्टर को कहा गया कि सुप्रीम कोर्ट के फैसला जिसमें ये कहा गया है कि 14 मई को इलेक्शन करवाया जाए पंजाब के अंदर, इसके ऊपर अमल ना किया जाए और जो फंड्स हैं वो फराम ना किए जाएँ, और जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के साथ ताउन के लिए कहा गया है कानून नाफिज करने वाले इदारों की मामलत का, वो भी ना की जाए। तो ये खुला स्टेट ऑफ डिफाइंस कहा जाता है इसको कानून की ज़बान में, कि जब रियासत के इदारे या रियासत की हुकूमत जो है कि वो कानून और आइन के इनराफ में खड़ी हो जाए। और इसको बाज़ लोग जो हैं कि वो हुकूमती सिविल नाफरमानी भी करार दे रहे हैं और ये कह रहे हैं कि हुकूमत के इस फैसले ने, इस करारदाद ने ये जवाज़ पैदा कर दिया कि अब कोई भी जराइम पेशा अफराद या अपोजिशन जमातें अगर सिविल नाफरमानी की तहरीक शुरू करती हैं तो वो जस्टिफाई करेंगे हुकूमती इस फैसले को कि हुकूमत फिर उनके ख़िलाफ़ मुकदमात या जिस किस्म के अभी रिसेंट पास के अंदर बगावत के और दहशत गर्दी के मुकदमात दर्ज किए गए, वो जवाज़ हुकूमत खो बैठी है इस करारदाद के बाद। दूसरी तरफ हुकूमत के अपने हल्के ये कहते हैं कि इससे पार्लियामेंट की बालादस्ती होगी, आइन की बालादस्ती होगी, कानून की बालादस्ती होगी, और पार्लियामेंट जो है कि वो खुद मुख्तार इदारा है, और पार्लियामेंट जो है कि वो तमाम इदारों को जो है कि वो रहनुमा असूल फराम करता है। तो इसलिए ये करारदाद जो है कि ये पार्लिमानी और आइनी रवायात के बिल्कुल ऐन मुताबिक है। लेकिन अभी देखना होगा कि तारीख़ इसको किस तनाजुर में देखेगी। पाकिस्तान कि माजी के अंदर भी जस्टिस मुनीर के फ़ैसले हों, जस्टिस क्यूम के फ़ैसले हों, जस्टिस इरशाद हसन के फ़ैसले हों, उस वक्त भी इससे बड़े जवाज़ और दलाइल खड़े जाते थे। लेकिन तारीख़ ने फिर साबित किया कि नहीं, वो नज़रिया ज़रूरत के फ़ैसले थे, वो आइन के मुताबिक नहीं थे। तो अब ये तारीख़ फ़ैसला करेगी कि आज जो कुछ पार्लियामेंट कर रही है, क्या ये नज़रिया ज़रूरत के तहत कर रही है या वाकई ये आइन और कानून और पार्लियामेंट की बालादस्ती के लिए किया जा रहा है। दूसरा बड़ा अहम मामला कि जो इस वक्त इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान है उसने सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसले के बाद 2 बड़े अहम इजलास किए। और पहले ये फ़ैसला किया गया कि फाइनेंस मिनिस्ट्री को और केयर टेकर गवर्नमेंट को खतूत लिखे जाएंगे और उनसे फ़ंड मतलूबा और इसके साथ साथ सिक्योरिटी एहलकार मांगे जाएंगे। लेकिन अब ये कहा जा रहा है कि अब ये खबरें आ रही हैं कि नहीं, ये खतूत नहीं लिखे जाएंगे, बल्कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का जो
فیصلہ ہے وہ بڑا واضح ہے، اور اس فیصلے کے اندر بڑی واضح احکامات اور ڈائریکشنز دی گئی ہیں وفاقی اور صوبائی حکومتوں کو، تو اب یہ ان کا کام ہے کہ وہ اس پر عمل کریں۔ اس سے ایک تاثر یہ بھی ملتا ہے کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان بھی ڈبل گیم کر رہا ہے۔ ایک طرف یہ اعلان شیڈول کر دیا گیا انتخاب کا سپریم کورٹ کے فیصلے کی روشنی میں، اور دوسری طرف اپنا کانسٹیٹیوشنل رول پلے نہیں کیا جا رہا، حکومت سے مطلوبہ چیزیں نہیں مانگی جا رہی، اور اگر کل کوئی معاملہ ہوتا ہے، کہیں پٹیشن ہوتی ہے، توہین عدالت ہوتی ہے، یا آرٹیکل 6 کے کیسز ہوتے ہیں، تو کہا جائے گا ہم نے تو فیصلے پہ عمل شروع کر دیا تھا، حکومت نے نہیں کیا۔ لیکن الیکشن کمیشن آف پاکستان کو یاد رکھنا چاہیے کہ ان کا اپنا کانسٹیٹیوشنل رول ہے، اس فیصلے کی روشنی میں ان کو بھی احکامات جاری کرنے چاہیے تھے۔ لیکن کیونکہ پارلیمنٹ کے اندر یہ معاملہ جب قرارداد پیش ہوئی اور یہ کہا گیا جی کہ کابینہ اور وزیر اعظم فیصلے پر عمل نہ کریں، اب جو ہے کہ یہ دو دھاری تلوار سے کھیلا جا رہا ہے، الیکشن کمیشن کو بچانے کی کوشش کی جا رہی ہے اور پارلیمنٹ کابینہ کو بھی۔ اگر کل کوئی بات ہوتی ہے تو کابینہ کہے گی پارلیمنٹ نے ہمیں کہا تھا کہ سپریم کورٹ کے فیصلے پر عمل مت کیا جائے۔ اگر الیکشن کمیشن خط لکھ دیتا ہے تو یہ بھی کانسٹیٹیوشنل ادارہ ہے، تو اس کے خط کو پھر آپ عمل کرنا پڑتا ہے، تو اس لیے یہ ایک دوسرے کو فیور کیا جا رہا ہے، اس نظر سے بھی اس کو بعض لوگ دیکھ رہے ہیں۔ اور دوسری طرف جو فنڈز کا معاملہ ہے اس میں ایک یہ بھی تجویز جو ہے کہ وہ سامنے رکھی گئی تھی حکومت کے کہ آپ نیشنل اسمبلی میں جو ہے کہ وہ ضمنی گرانٹ کا بل پیش کریں اور نیشنل اسمبلی اس کو مسترد کر دے اور کہہ دے جی کہ نیشنل اسمبلی نے جو ہے کہ یہ اضافی گرانٹ دینے سے حفاظت کر لیا، تو اس لیے یہ فنڈ فراہم نہیں کیے جائیں گے، تو اس کو بھی پارلیمانی کور جو ہے کہ وہ لیا جائے۔ لیکن پھر جو کانسٹیٹیوشنل ایکسپرٹس ہیں انہوں نے آئین کے آرٹیکل 81 اور پولیٹیکل پارٹیز کا ایکٹ جو الیکشن ایکٹ ہے اس کی جو شق 11 ہیں اس کا حوالہ دے کے حکومت کو سمجھایا کہ نہیں، آپ ایسا نہیں کر سکتے، کیونکہ سپریم کورٹ آف پاکستان ہو یا الیکشن کمیشن آف پاکستان ہو، اسی طرح سے جو آڈیٹر جنرل آف پاکستان ہے، اسپیکر، ڈپٹی اسپیکر، چیئرمین، ڈپٹی چیئرمین کے جو آفیسز ہیں سینٹ کے، یہ تمام کے تمام ان کے جو فنڈز ہیں وہ کنسالیڈیٹڈ فنڈ میں سے چارج کیے جاتے ہیں، اور اس کے لیے ضروری نہیں ہے کہ نیشنل اسمبلی سے جو ہے کوئی گرانٹ یا بجٹ یا ضمنی بجٹ یا اضافی ایڈیشنل گرانٹ جو ہے اس کی اپروول درکار نہیں ہوتی، بلکہ یہ کنسالیڈیٹڈ فنڈ کے اندر جو پیسے ہوتے ہیں ان سے یہ چارج کیے جاتے ہیں، ان کی آن ڈیمانڈ جو ہے کہ اتنے پیسے دیے جاتے ہیں، ان کی منظوری نہیں ہوتی، تو اس لیے یہ معاملہ جو ہے کہ پیچھے رکھا گیا۔ لیکن ابھی جو سب سے اہم چیز ہے وہ فنڈ کی فراہمی کے حوالے سے یہ بھی ذہن میں رکھیے کہ ایک طرف یہ کہا جا رہا ہے کہ فنڈ نہیں ہے، اور دوسری طرف آج ہی ایکنک کے اجلاس کے اندر کوئی 66 ارب روپے کے ترقیاتی جو منصوبے ہیں وہ منظور کیے گئے ہیں، لیکن 20-21 ارب روپے الیکشن کے لیے نہیں ہے۔ تو ایسی صورتحال کے اندر 7 اپریل اس لیے کہا جا رہا ہے کہ آر یا پار ہے کہ اس میں قومی سلامتی کمیٹی کا اجلاس ہوگا، جیسے میں نے اسٹارٹ میں کہا کہ اس میں پی ڈی ایم کی جو رہنماؤں کا اجلاس ہوا تھا، پی ڈی ایم رہنماؤں نے جو فیصلے کیے، قراردادیں منظور کیا، پھر پارلیمنٹ نے جو قراردادیں منظور کی، اس کی روشنی میں ملٹری لیڈرشپ کو اعتماد میں لینے کی کوشش کی جائے گی۔ اب دیکھنا یہ ہوگا کہ اس کے اندر فیصلہ کیا ہوتا ہے۔ اور دوسرا معاملہ 11 تاریخ آر یا پار کے حوالے سے کہ اگر فنڈ فراہم نہیں کیے جاتے تو الیکشن کمیشن آف پاکستان 11 اپریل کو منگل کے روز سپریم کورٹ آف پاکستان کو اپنی رپورٹ پیش کرے گا، تو اس رپورٹ کی روشنی میں سپریم کورٹ کیا لائے عمل بناتی ہے۔ تو یہ 2 دن بڑے اہم ہیں پنجاب میں، کے پی میں الیکشن کے حوالے سے، اور بالخصوص پنجاب کے الیکشن کے حوالے سے۔ تو لیٹس سی کیا ڈیولپمنٹ ہوتی ہے، آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے۔ فی الحال خالد جمیل کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔